बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सियासत भी एक आम इंसान की तरह होकर रहेगी। जिस तरह नाज़रीन एक आम इंसान वक्त पर कोई प्रॉपर प्लानिंग नहीं करता, ना ही कोई मनसूबाबंदी करता है। जब उस पर उसके कानों पे वो चीज़ आगे बढ़ती है, जब उस पर ज़िम्मेदारी आती है, तो फिर उसे वो सोचता है कि क्या करूँ, फिर हाथ पाँव मारता है। यही हाल पाकिस्तान की हुकूमत का है, पाकिस्तान की सियासत का है, पाकिस्तान के इदारों का है, पाकिस्तान की अदलिया का है। नाज़रीन आप देखें कि जो भी कोई कभी कोई सहाना होता है, उसके बाद उन्हें कोई ख्याल आता है कि ये करना चाहिए। अपोज़िशन अपोज़िशन के पास क्या है? अपोज़िशन के पास इस वक्त कुछ भी नहीं है। कभी एक के कंधे पर रखकर गोली चलाने की कोशिश कर रही है, तो कभी दूसरे के कंधे पर, कभी किसी वीडियो के सहारे पर वो अपनी सियासत को आगे बढ़ाना चाहती है, तो कभी किसी झूठी बयानबाज़ी पर, तो कभी किसी झूठी खबर पर। उनके पास कोई कंक्रीट लेवल पर काम नहीं है। हुकूमत के पास भी कोई कंक्रीट लेवल पर कोई प्लानिंग नज़र नहीं आ रही। वो जो चीज़ होती है, वो उसे उठाकर पिछली हुकूमत पर डाल देते हैं। आज इस तरह निज़ाम नहीं चला करते। हमारे इदारे जब कुछ चीज़ हो जाती है, उसके बाद फिर वो उसकी तफ्तीश करते हैं और नाकाबंदी करते हैं और ये करते हैं, वो करते हैं। ये सब एक आम इंसान की तरह ही एक्ट कर रहे हैं। कोई प्लानिंग नहीं है, किसी के पास कोई मनसूबाबंदी नहीं है, किसी के पास कोई कंक्रीट लेवल पर थिंकिंग नहीं है, ना ही वो अपने अवाम को कोई जामिया मनसूबाबंदी दे रहे हैं। नाज़रीन अगर आप देखें कि सियासत अपनी जगह पर, लेकिन जब आप सियासत में मुल्की मफाद को, मुल्की सलामती को दाँव पर लगाते हैं, तो उससे मुल्क को नुकसान होता है। वो मुल्क कभी तरक्की नहीं करता जब आपके अपने लोग उठ के आपके मुल्क के खिलाफ काम करने लगें। अगर कोई साना होता है, तो उस साने पर सियासत शुरू हो जाती है। साने होते हैं, हर मुल्क में होते हैं। उन सानों में अच्छी चीज़ें भी पैरेलल हो रही होती हैं और बुरी चीज़ें भी होती हैं। लेकिन आप अच्छी चीज़ों को छोड़कर बुरी चीज़ों को हाईलाइट करते हैं, तो उससे मुल्क का इमेज मनफ़ी जाता है बैरूनी दुनिया में। आपके पड़ोस में इंडिया हर वक़्त बैठा होता है आपकी ताक में कि कोई आपकी कमज़ोर चीज़ लगे तो उसे हाईलाइट करे। इसी तरह बीबीसी हर वक़्त आपके ऊपर नज़र रखे हुए है, इसराइल नज़र रखे हुए, अमेरिका नज़र रखे हुए है, ताकि आपकी कोई चीज़, बुरी चीज़, कोई मनफ़ी इमेज आए तो उसे पूरी दुनिया में उसे प्रोपेगेंडा करके पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की जाए। अब जिस तरह साना मरी में जिस तरह चंद अमवात हुई, अल्लाह को जन्नत फिरदौस में जगह दे और उनको आला मकाम अता फ़रमाए जन्नत में, उनके लवाकीन को सब्र जमील अता फ़रमाए। लेकिन क्या उस तरह के साने को जिस तरह हमने हाईलाइट किया है, जिस तरह हमने एक मनफ़ी पिक्चर भेजी है, उससे पाकिस्तान की सेहत को कितना नुकसान पहुँचा है। जब आपके किसी भी मुल्क में हादसात होते हैं, साने होते हैं, कुदरती आफ़ात होती हैं, उसमें किसी इंसान का कोई अमल दखल ना होता है, ना हो सकता है। लेकिन आप उसको बुनियाद बनाकर हुकूमत पे चढ़ाई शुरू कर दें, उसको बुनियाद बनाकर आप अपने सियासी मकासद हासिल करने की कोशिश करें, तो इससे पाकिस्तान की सलामती को नुकसान पहुँचता है। आपको कोई सियासी इतना बड़ा फ़ायदा नहीं मिलेगा, लेकिन आप अपने मुल्क की सलामती को दाँव पर लगा चुके होते हैं। आपके जो सपोर्टर्स हैं, वो आपकी अंधी तलकीन कर रहे होते हैं, उससे ज़्यादा वो प्रोपेगेंडा करते हैं। तो मैं इस प्लेटफ़ॉर्म से अपने उन सपोर्टर भाइयों को जो किसी भी पार्टी से हैं, आप अपने लीडर्स की अंधी तलकीन ना करें। अंधी तलकीन करेंगे आप तो क्या होगा कि आपको भी नुकसान होगा, आपकी आने वाली नस्लें भी उससे भुगतेंगी और आपके मुल्क को भी नुकसान होगा। आपके मुल्क की सलामती दाँव पर लग जाती है, आपके मुल्क की माशियत रुक जाती है। तो आपने उनके किसी भी ऐसे काम को सपोर्ट नहीं करना जिससे आप समझें कि आपके मुल्क को नुकसान हो रहा है, आपके मुल्क का जो इमेज है वो बाहर के मुल्क में गलत जा रहा है। आपने उस चीज़ को सपोर्ट नहीं करना, उनकी हौसला अफ़ज़ाई नहीं करनी। पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं, आप पॉलिटिकल इश्यूज़ को लेकर चलें आगे। सपोर्टर्स को चाहिए कि वो अपने लीडर्स का साथ दें, अपनी पार्टी का साथ दें, मजबूत करें। लेकिन जहाँ बात आए पाकिस्तान के मफाद की, जहाँ बात आए आपकी आने वाली नस्लों के मफाद की, तो उस पे आप कंप्रोमाइज़ नहीं करें। सहनात को आप अपने सियासत का हिस्सा मत बनाएँ। ठीक है, इसी तरह हमारे इदारे देखें, बाद में उन्हें ख़्याल आता है कि ये करना था, वो करना था, पहले वो सोए हुए होते हैं। ऐसे इस तरह नहीं चलते निज़ाम, इस तरह मुल्क तरक्की नहीं किया करते, इस तरह मुल्क आपका आगे की जाए पीछे जाएगा। पूरी देखिए आपके पास महँगाई का इश्यू है, इसे कोई भी इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकता, लेकिन पैरेलल आप देखेंगे पूरी दुनिया में हो रहा है। इस वक़्त अमेरिका में 40 साल की सतह पर जो है 7% जो इन्फ्लेशन चली गई है, 40 साल बाद ये हुआ है। इसी तरह जर्मनी में 18 साल बाद
اتنی انفلیشن ہوئی ہے، اس طرح ہر ملکوں میں مہنگائی ہو رہی ہے، ہر ملکوں میں مسائل ہیں، لیکن ان مسائل کو سب نے مل کے دور کرنا ہے۔ آپ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلیں، اپوزیشن والوں کو بھی چاہیے کہ جہاں پہ ملک کی مفاد ہو، جہاں پہ ملک کو ان کی ضرورت ہے تو وہ اپنے آپ کو پیش کریں، بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی سگنیچرز کے، وہ اس وقت ان سب کا ساتھ دیں، کیونکہ وہاں ملکی مفاد ہے۔ ملکی مفاد کو مقدم رکھیں گے تو آپ بھی ہیں، ملک بھی ہے، اور آپ کی سیاست بھی رہے گی۔ لیکن آپ اگر ملک کے لیے آپ قربانی نہیں دیں گے، اپنے سیاسی مفاد کو مقدم رکھیں گے، تو اس سے ملک کو نقصان ہوگا، ملک کی معیشت کو نقصان ہوگا۔ ملک کی معیشت ہے تو پھر آپ کی بقا بھی ہے، آپ کی سیاست بھی چمکے گی۔ لیکن اگر ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے، یا ملک دیوالیہ ہو رہا ہے، یا ملک میں غلط عناصر جگہ پڑے اور آپ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں، بیرونی عناصر کے آپ اعلی کار بن رہے ہیں، تو پھر اس سے آپ کو نہ کوئی فائدہ ہوگا، اور نہ ہی ملک کو فائدہ ہوگا، اور نہ ہی آپ کے سپورٹرز کو فائدہ ہوگا۔ تو سب کو چاہیے کہ وہ پہلے پاکستان کو رکھیں، پاکستان کی بقا کو رکھیں، پاکستان کی سلامتی کو رکھیں۔ آپ نے پیرالل سب چیزوں کو لے کے ساتھ چلنا ہے، سیاست بھی آپ نے چلانی ہے، ساتھ میں آپ نے ملک کو ترقی کے راستے پر بھی گامزن کرنا ہے، ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ آپ نے اس ملک کو ایشین ٹائگر بنانا ہے، تو پھر آپ نے سب نے مل کر کام کرنا ہوگا۔ سیاست اپنی جگہ پر رکھیں، سیاست کو جب آپ کا آئے گا، آپ نے سیاست کریں، ضرور کریں، لیکن ملکی مفاد میں سودے بازی نہ کریں، ملکی مفاد کو آپ پیچھے نہ کریں۔ آپ پارٹی بعد میں کریں، پہلے ملک کو کریں، تب جا کے اس ملک میں خوشحالی آئے گی، اس ملک کی خوشحالی میں پھر آپ کی سیاست بھی چمکے گی۔ ضروری نہیں ہے کہ جن ملکوں میں جو ملک معاشی ہیں، ان پہ کیا پارٹیوں کا ایکسچینج نہیں ہوتی، پارٹیاں تبدیل نہیں ہوتی ہیں۔ ہر ملک میں کبھی کون سی پارٹی جیتی، کبھی کون سی، لیکن ان کی ساتھ میں معاشیت بھی ترقی کر رہی ہوتی ہے، ملک بھی ترقی کر رہا ہوتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ اگر عمران خان کی قیادت میں ملک ترقی کرے گا تو عمران خان ہی کو ووٹ نہیں، ووٹ آپ کو ملیں گے، آپ کو ووٹر آپ کا ہے، لیکن آپ نے ساتھ میں پاکستان کو بھی چلانا ہے، پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے، پاکستان کے وجود کو مضبوط بنانا ہے۔ دشمن آپ کے اوپر ہر وقت نظر رکھے ہوئے، آپ کی کمزوریوں کو وہ تلاش کرتے رہتے ہیں، اور جب ان کو کوئی کمزوری ملتی ہے اسے تلاش کے وہ پاکستان کے لیے وہ خطرناک ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ تو آپ نے سب سے پہلے اس چیز کو سوچنا ہے کہ کیا آپ کی وجہ سے پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ ناظرین، ہم انسانیت کے سارے انسانوں کے رویوں کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ حکومت اس چیز کو بھول جائے کہ وہ رویوں کو تبدیل کرے گی۔ ہر انسان کا اپنا ایک رویہ ہوتا ہے۔ آپ نے نظام ایسا بنانا ہے، آپ نے ایسے قانون بنانا ہے، اس قانون کو اس طرح امپلیمنٹ کرنا ہے تاکہ رویے جیسے بھی ہوں، سب کو ایک پلیٹ فارم پہ کام کرنا پڑے، ایک چیز پہ چلنا، ایک قانون کے اوپر چلنا پڑے۔ جس طرح آپ دیکھیں یو اے ای میں ہوتا ہے، دبئی میں ہوتا ہے، امریکہ میں ہوتا ہے، ہم جا کے وہاں پہ کتنی قانون کی پاسداری کرتے ہیں، ہم سب وہاں پہ کتنا احترام کرتے ہیں قانون کا، کیونکہ وہاں پہ قانون کی عملداری ہے۔ آپ نے قانون کی عملداری بنانی ہے، آپ نے قانون بنایا ہے، اس کو عملداری کریں۔ آپ لوگوں کے رویوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے، آپ نے لوگوں کے رویوں کو نہیں، بلکہ اپنے قانون کو ٹھیک کرنا ہے، قانون کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ جب آپ قانون امپلیمنٹ کر لیں گے تو پھر یقین مانیں آپ کے ملک کا نظام بھی ٹھیک ہوگا، لوگوں کا مزاج بھی ٹھیک ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ آج ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم دوسری ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔